لیکن ایک بات دماغ رکھنا بھائی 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 اگر تو کسی بہن بیٹی کو ٹکرا ہے تو تیرے پیچھے بھی تیرا باپ کھڑا ہے. اگر یہ بات کہنے لگو تو آج کے لوگ کیا کہنے لگتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہم تو اب ہمارا کہلاتے ہیں, ہر ایک کلی پر پھرتے ہیں, ایک کلی پر جاتے ہیں. اور چلا اور یہ کا چلاؤ سار پسار پسار یعنی جلدی سے چلو. ایک مہاتما کہنے لگا, ارے راجا تو پرائی بہن بیٹی کا دھم ڈگانے کے لیے جا رہا ہے, جن مہاتما کا سارا سنسار ستکار کرتا ہے اور تو پالکی میں لگا ہے, جا تو سر پہنا. سوئی راجا پالکی میں اڈگر بنی آئے ہوئیو وہ کہاں دیوراج اندر ایک عورت کی چاند چوکڑی میں شرپ بن گیا, شرپ بن گیا. بھائیو اگر تمہیں دنیا میں دام پیدا کرنا, اگر دنیا میں تمہیں نام پیدا کرنا ہے, اگر دنیا میں تمہیں سعادت پیدا کرنی ہے تو کچو چیزوں سے بہت دور رہو. دس ڈگ سانپ, بیس ڈگ کتا, سو ڈگ نار, اسی ڈگ بھکا, ان سے اتنی دور رہو. یعنی عورت سے سو قدم دور, اپنی عورت سے نہیں پرائی عورت سے سو قدم دور. بڑے بڑے تمہیں ہاتھیوں کو پچھاڑنے والے مل جائیں گے, شیروں کو مارنے والے منڈائیں گے, لیکن استریوں نے اپنے کٹاچوں سے کو بھی گھائل کر دیا. پریت کرے تو کرے مرد سے, پرائی ناری سے پریت کرے نا. Oh, bhaiya ki nari sajne
राज्य में बृहस्पर्वा नाम का दानव रहता था लोगों, जिसकी लड़की का नाम है सरनिष्ठा। अभी आपने नाम सुना था शुक्राचार्य, इनकी बिटिया को नाम है दिव्यानी लला पवन। हाँ, और इन बिटियन की उम्र कितनी रहे, कितनी रहे? हमारी सब नंबर जो है 13, 14, 14 17, 18, 18 साल। अच्छा, और बिटियन में इतनी गहरी सलाह रहे, कौन जाए तो संग संग, लेटे तो संग संग, खाए तो संग संग। यानी पहले भर मुझे साथ नहीं छोड़ू करेंगे। जेठ को महीना रहे, भीषण गर्मी पड़ रही, तो समझता बोली, ओ बहना देवयानी। काय बहना? बहना आप तो बड़ी जोर से गर्मी पड़ रही है, गर्मी तो सोई पड़ रही, पसीना से सारे कपड़ा खराब हो रहे हैं। सही कह रही बहना, गर्मी सोई पड़ रही बहना। मैं सवेरे जब नावे गई पास में नहा रहे बहना, तो ठंडो पानी रहे में तो दांती बज गई लगी। कहाँ? यही पास ही नहा रहे। चलो तो बाई में नहाया। चलो बाई में नहाया। आज ये दोनों बिटिया चली तालाब बनाने के लिए, बात करती चली गई, दूसरे लहंगन की याद ना रही। जब दूसरे लहंगन की याद ना रही तो शर्मिष्ठा बोली, ओ बहना देवयानी। काय बहना? बरी हम तुम बात करती चली आई और दूसरे लहंगा लाई ना आयो। अब नागिन पहनियो कहा, तुम तो बना जी पागल हो गए, जहाँ जेठ की दुपारी भी कौन बैठो, कपड़ा उतार के पार पर रख दो, नहा लो पहन लो चंदे। बेटियों ने वैसा ही किया, अपने अपने लहंगा चीर उतार के पार पर रख दिए, निवस्त्र के नहाने लगे। जब नहा रही हो तब तक नांदिया पे बैठे हुए भोले बाबा डमरू बजा तो भाई आए। समझता बोली, ओ बहना देवयानी। काय बहना? लेकिन नजर उठा के देव बहना, कौन आए रो सामने? तुम्हें मालूम ना के तो सामने? हाँ, कौन आए रो? भोले बाबा आए रे बहना। भोले बाबा? हाँ। और बहना इनने जान ली बिटिया निमस्त्र के नाती तुझे श्राप दे दिए। हम बता जाए तुम कहिए लगाए जाओ, तुम बनाए पागल हो। भोले बाबा कते सूखो नशा, सूखो नशा, गांडा की दम लगाए भाई, और को वृक्ष के नीचे बैठिए डमरू बजाने लगे तो डुबकी लगाए लगाए मर जाइयो। तो फिर क्या करे, चलो बाहर। हम नाय मानी तो चलो ही बाहर ही चलो। अब बेटियां एकदम बाहर निकली, आज लहंगन की हुई अदला बदली। शर्मिष्ठा को लहंगा पहन लो देवयानी ने, देवयानी को लहंगा पहन लो शर्मिष्ठा। भोले बाबा निकल गई। अब शर्मिष्ठा आगे बढ़ी, बोली, एरी देवयानी तेरी हिम्मत कैसे बढ़ गई मेरा लगा पहनने के लिए। देवयानी कहने लगी, तू ऐठिया क्या करे, तू नहीं तो हाँ लहंगा पहन लो। कहने लगी, मैं एक राजा की लड़की हूँ, तू एक भिखमंगा ब्राह्मण की लड़की। आगे बढ़कर के शर्मिष्ठा ने देवयानी के गाल में ताल से टमाटा दिया। बिटिया बर गर्म खुनी ब्राह्मण आगे बढ़ी, ताल से टमाटा दिया। चिड़ैया सी भेड़ी आई, अब कोई जेठी दोपहरी में सो नहीं रहे जो बेटी को बचा ले। आगे बढ़कर समझता देवयानी ने पंडा में पंडा फंसा लिया। तो जाना जाती लड़की अच्छा खाना खाने वाली, पंडा को मरवती गई, पीछे था कुआ, बकुआ में धम सारी दर बिच चली गई। पूरी रात हुई कुआ में पड़े पड़े, और ये प्रयाग देश के राजा या तो शिकार करने को निकले, और जो घोड़े की टापन की आवाज सुनाई पड़ी। देवयानी बोली, कौन है? मैं डरूं कुआ में मुझे निकाल लियो। ओ बटोई तनिक इतने आओ, मेरी आकर के जान बचाओ।
سے گھوڑا کو وہیں پہ روک دیا اور گھوڑا سے اتر کر کے کنواں کے پاس میں پہنچے دیکھا کہ 17-18 سال کی لڑکی جس کی روتے روتے آنکھیں سوج گئی سوج گئی کہنے لگے ارے جب کنواں میں تم کیسے گر پڑی تمہارا نام کیا ہے تمہارے پتا کا نام کیا ہے دیویانی کہنے لگی تو میرے پتا کو اچھی طرح سے جانتے ہوں گے میرے پتا کا نام شکراچار ہے داسی کو دیویانی کہتے ہیں اب برس پروا کی لڑکی سرمشتا مجھے اندھیر کنواں میں ڈھکیل کے چلی گئی راڈا یاد کہنے لگی باپ شکراچار کو کون نہیں جانتا ہے وہ تو بہت اچھے براہمن ہیں وہ اندر گئے اور کلائی پکڑ کے باہر لوائے لائے باہر لوائے لائے اور کہنے لگے جاؤ ایسی گندی لڑکی کے ساتھ کبھی کھیلے مت آنا اب دیویانی وہیں پہ گاس کا پٹا لگا کے بیٹھی بولی اب ہم کہاں جائیں اپنے گھر جاؤ اب دیویانی بولی اب ہمارے گھر کچھ نہیں ہے جو کچھ ہو سب تم ہی ہو کیا مطلب تو دیویانی کیا بولی گلے سے لگ جا اور پھر یہ بلوم شادی کیسے ہو جائے گی میں ایک جات کا یاد ہوں تم ایک براہمن کی لڑکی کہنے لگی مہاراج مجھے کچھ کا شراب لگا ہے مجھے کچھ کا شراب لگا ہے براہمن بنس کا کوئی لڑکا مجھے اپنائے گا نہیں ब्राह्मण वंश का लड़का कोई अपनाएगा नहीं मुझे राजा याद खड़े और कलाई फेंक रहे देवयानी और कहने लगी सुनो पिया Oh,
खड़ी रहे और एकदम से कलाई में झटका मारा घोड़ा पे जाके बैठ गई। जब घोड़ा पे जाके बैठ गई देवयानी कहने लगी है सजन बात छुड़ा के जा रहे हो निवल जान के मोई और दिल से बहादुर निकल जाओ तो बहादुर समझू तब हम बहादुर समझिए जब तुम निकल जाओ हमारे दिल से